अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। ग्रामीण बैंक में कुछ वैकेंसीज़ आई हैं जो इन्फॉर्मेशन मैं आप सब तक पहुँचाना चाहता हूँ। आपको पता है इसका एग्ज़ाम जो है बैंकिंग का IBPS करता है, इंस्टीट्यूट ऑफ बैंकिंग पर्सनल सिलेक्शन। तो ये इसका कॉमन एग्ज़ाम होता है। ये ऑल इंडिया लेवल पर है। रिक्रूटमेंट प्रोसेस ऑफिसर स्केल 1, स्केल 2 एंड स्केल 3 ये इनको भर्ती करनी है। और ऑफिस असिस्टेंट है मल्टीपर्पज़ के लिए इन रूरल एरियाज़। तो ये इन्फॉर्मेशन मैं आप तक पहुंचाना चाहता था। इसमें ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन डेट जो है एप्लीकेंट्स के लिए वो रहेगी 1/9/2025 से लेकर 21/9/2025 तक। पेमेंट ऑफ एप्लीकेशन फ़ी उसकी डेट जो रहेगी वो भी 1/9/2025 से लेकर 21/9/2025 रहेगी। तो इसके बाद एडिट विंडो जो होगा, जब अगर कोई करेक्शन करनी होगी तो वो भी बाद में नोटिफाई किया जाएगा। तो इसका एक प्री एग्ज़ाम होगा, PET जिसको कहते हैं प्री एग्ज़ाम ट्रेनिंग, वो नवंबर 2025 में होगा। उसके बाद कॉल लेटर डाउनलोड होगी ऑनलाइन एग्ज़ामिनेशन के लिए, जो ऑफिसर्स है OA है। तो एग्ज़ाम जो होगा वो नवंबर-दिसंबर 2025 में होगा। उसके बाद ऑनलाइन एग्ज़ामिनेशन प्रिलिमिनरी जो ऑफिसर्स की होगा वो भी नवंबर-दिसंबर 2025 में ही होगा। रिज़ल्ट जो होगा डिक्लेयर किया जाएगा प्रिलिमिनरी एग्ज़ाम का, वो दिसंबर 2025 जनवरी 2026 में तक हो जाएगा। उसके बाद जो एक और एग्ज़ाम होगा उसके लिए कॉल लेटर डाउनलोड की जाएंगे, तो वो जनवरी में ही यानी रिज़ल्ट के बाद ही वो दूसरे एग्ज़ाम के लिए जो है वो कॉल लेटर डाउनलोड हो सकते हैं मेंस के लिए। तो उसके बाद जो एग्ज़ाम है वो दिसंबर 2025 से लेकर फरवरी 2026 तक हो जाएगा, मेन एग्ज़ाम जिसको कहते हैं। उसके बाद उसका रिज़ल्ट जो है वो जनवरी 2026 में आ जाएगा और उसके बाद कॉल लेटर डाउनलोड हो जाएंगे इंटरव्यू के लिए। तो इंटरव्यू के लिए कॉल लेटर जो है वो डाउनलोड हो जाएंगे। उसके बाद जनवरी 2026 में जो है इंटरव्यू हो जाएगा स्केल 1 और 2 और 3 के लिए। ठीक है, तो इस तरह से जो ये मल्टीपर्पज़ है जिसे ऑफिस असिस्टेंट कहा जाता है, उसको फरवरी मार्च में उसकी फिर अलॉटमेंट वगैरह वो हो जाएगी, अपॉइंटमेंट वगैरह। तो इसके बाद आपको एक थोड़ी बहुत और इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ इसकी क्वालिफ़िकेशन के मतलब। इसकी क्वालिफ़िकेशन क्या रहेगी। ये ऑल इंडिया लेवल एग्ज़ाम इसका होता है। तो आपको बता दूं, ऑफिस असिस्टेंट जो है ग्रुप B है, ये ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज़ के लिए है। इसकी एज जो है वो 18 से लेकर 28 साल तक होगी। और कैंडिडेट की जो डेट ऑफ बर्थ है DOB है वो 2/9/1997 से लेकर 1/9/2007 तक इसके बीच में होनी चाहिए। और उसके बाद जो है असिस्टेंट मैनेजर ऑफिसर स्केल 1 जो है, इसकी एज जो है 18 से 30 साल तक होनी चाहिए। और
آفیسر اسکیل سیکنڈ مینیجر جو ہے اس کی ایج جو ہے وہ 21 سے لے کر 32 سال تک ہوگی، اور آفیسر اسکیل تھرڈ جو سینئر مینیجر ہوگا اس کی ایج جو ہے وہ 21 سے لے کر 40 سال تک ہونی چاہیے، یعنی کہ اس کے بیچ میں ہونی چاہیے، وہ ایلیجبل ہے۔ تو اس کے بعد ایج ریلیکسیشن بھی دی گئی ہے، ایس سی ایس ٹی کے لیے 5 سال ہے، او بی سی کے لیے 3 سال ایج ریلیکسیشن ہے، جو پی ڈبلیو ڈی ہوتے ہیں، پرسنز ود ڈسیبلٹی ہوتے ہیں، ان کے لیے 10 سال، ایکس سروس مین جو ہے اس کے لیے بھی کچھ 3 سال وغیرہ کچھ ایسا ہی ایج جو ہے ریلیکسیشن دی گئی ہے۔ تو یہ کچھ انفارمیشن تھی جو آپ تک پہنچانی تھی۔ اب میں آپ کو بتا دوں گا کہ اس میں کوالیفیکیشن کیا ہوگی، ایلیجبل کوالیفیکیشن جو آپ جاننا چاہتے ہوں گے۔ کوالیفیکیشن جو ہے اس میں زیادہ تر بیچلرز ڈگری رکھی گئی ہے۔ آپ دیکھیے جو آفس اسسٹنٹ ہے اس کی کوالیفیکیشن جو ہے وہ بیچلرز ڈگری، یعنی کہ بیچلرز کسی بھی ڈسپلن میں ہو وہ ایلیجبل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پریفرنس جو ہے وہ لوکل لینگویجز کو دیا جائے گا، یعنی کہ جہاں پر آپ اپلائی کرتے ہو، جس اسٹیٹ میں آپ اپلائی کرتے ہو وہاں پر جو ہے وہ لوکل لینگویج جو ہوگی وہاں پر ان کو پریفرنس دی جائے گی۔ اور تیسری جو ہے وہ ڈیزائر کوالیفیکیشن جو ہے ورکنگ نالج آف کمپیوٹر ہونی چاہیے، یعنی کمپیوٹر نالج ہونی چاہیے تاکہ انسان کمپیوٹر کا کام کر سکے۔ یہ ایجوکیشن کوالیفیکیشن تھی آفس اسسٹنٹ، ملٹی پرپز آفس اسسٹنٹ جو ہے ان کے لیے۔ اب آپ سنیے جو آفیسر اسکیل فرسٹ یعنی اسسٹنٹ مینیجر جو ہے اس کے لیے کوالیفیکیشن جو ہے وہ بیچلرز ہونی چاہیے کسی بھی ڈسپلن میں، اور پریفرنس زیادہ دی جائے گی ان کینڈیڈیٹس کو جن کی جو ڈگری ہے وہ ایگریکلچر ہو، ایگریکلچر، ہارٹیکلچر، فارسٹری، اینیمل ہسبینڈری، ویٹرنری سائنس، ایگریکلچر انجینئرنگ، پیسیکلچر، ایگریکلچر مارکیٹنگ وغیرہ، کوآپریشن، انفارمیشن ٹیکنالوجی، مینجمنٹ، لا، اکنامکس، ان میں یہ ڈگری بیچلرز ڈگری ہو، اور ان کے لیے بھی کمپیوٹر ورکنگ نالج جو ہے وہ کمپیوٹر ہونی چاہیے ضروری۔ اور اس کے بعد ہے آفیسر اسکیل سیکنڈ جنرل بینکنگ آفیسر مینیجر پوسٹ کے لیے ہے، ان کے لیے بھی بیچلرز ڈگری ہی رہے گی، لیکن ان کے لیے 50% مارکس جو ہے وہ ایگریگیٹ ہونی چاہیے ان کے پاس، اور پریفرنس ان کینڈیڈیٹس کو دیے جائے گا جن کی ڈگری بینکنگ میں ہو، فائنانس، مارکیٹنگ، ایگریکلچر، ہارٹیکلچر، فارسٹری، اینیمل ہسبینڈری، یہ اس طرح کے سبجیکٹس مطلب وہ ڈگری ان کے لیے ضروری ہے۔ مینجمنٹ، لا، اکنامکس، ATC یہ آپ جانتے ہو۔ ان کے لیے 2 ایئرس ایز این آفیسر وہ ہونا چاہیے کسی بھی رول یا کسی کی بینکنگ انسٹیٹیوشن میں، یہ بھی ان کے لیے ضروری ہے۔ اور اس کے بعد آفیسر اسکیل سیکنڈ جو ہے اسپیشل آفیسرس مینیجر جو ہے اس کے لیے جو کوالیفیکیشن ہے وہ بھی بیچلرز ڈگری ہے کسی بھی یونیورسٹی میں، لیکن وہ الیکٹرانکس میں ہونی چاہیے یا کمیونیکیشن میں یا کمپیوٹر سائنس میں یا انفارمیشن ٹیکنالوجی میں۔ تو اس میں کم از کم جو ہے وہ 50% مارکس جو ہے وہ ایگریگیٹ ہے، یعنی 50% مارکس ان کے پاس ہونی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے پاس سرٹیفکیٹ ہونی چاہیے ASP یا PHP یا C++ یا جاوا، VB، VC، OCP، یہ آپ جانتے ہو یہ کمپیوٹر کورسز ہے، کچھ یہ کورسز ہے ان کے پاس ان کی سرٹیفکیٹ ہونی چاہیے، اور 1 ایئر ایکسپیرینس ہونا چاہیے اس فیلڈ کے ریلیٹڈ۔ اور اس کے علاوہ جو ہے لا آفیسر اگر ہوگا اس کے لیے بھی لا ڈگری ہونی چاہیے، 50% مارکس جو ہے وہ بھی ایلیجبل ہے، یا چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہوگا کوئی تو اس کے لیے بھی ہے 1 ایئر چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ وہ
होना चाहिए, तो वो भी इसके लिए एलिजिबल है। अब मैं आपको बता दूं, जो एप्लीकेशन आप भरोगे उसके लिए चार्जेस क्या लगेंगे। ऑफिसर स्केल 1st, 2nd एंड 3rd, इसके लिए आपको 175 GST लेकर लगेगा। किन के लिए? जो PWD है। 850 इंक्लूडिंग GST लगेगा बाकी सब के लिए। 175 किन के लिए? आप याद रखिए, ST, SC और PWD के लिए, और बाकी अदर्स जो है उनको लगेगा 850 इंक्लूडिंग जो है GST वगैरह सब लेकर। और उसके बाद जो है ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज़ जो है, उनके लिए जो एप्लीकेशन फ़ी लगेगा वो लगेगा वो 175 जो है ये लगेगा ST, SC, PWD, ESM, DESM, ये सब इनको लगेगा 175, और बाकी जितने भी कैंडिडेट्स है उनको 850 लगेगा। तो ये भी आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाना चाहता हूँ। थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको इस मतलब और दे दूं कि जम्मू कश्मीर के लिए जो वैकेंसीज़ हैं वो हैं टोटल 50। जम्मू कश्मीर के लिए जो वैकेंसीज़ है वो 15 है टोटल। उसमें जनरल के लिए 7 है, EWS के लिए 1, OBC के लिए 5, ST के लिए 2 और SC के लिए 4 वैकेंसीज़ हैं। और बाकी बता दूं, अगर किसी को भी इसकी जो डिटेल नोटिफिकेशन चाहिए वो मेरे पास PDF मौजूद है। आप मुझे किसी तरह से कांटेक्ट कीजिए, मैं आपको PDF जो है फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करूंगा। तो ये थी कुछ इतला जो आप तक पहुंचाना चाहता था। उम्मीद करता हूं किसी न किसी को इससे फ़ायदा होगा। खुदा हाफिज़।